ST न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूं सज्जाद तरीन। नाज़रीन, महंगाई ने आम आदमी को बहुत ज़्यादा मुतासर कर दिया है। आम आदमी बहुत परेशानी का शिकार है। अब तो आम आदमी के लिए ये सूरत हाल हो गई है कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो, इमरान खान की गवर्नमेंट हो, मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट हो या भाई लोग हों, भाईजान की हुकूमत हो, किसी की भी हुकूमत हो, अवाम बहुत मुश्किलात का शिकार हैं। आज संडे का दिन है, छुट्टी का दिन है और इस्लामाबाद की सड़कें जो हैं, छुट्टी के दिन जो है वो सड़कें भरी हुई होती थी। बहुत ज़्यादा लोग छुट्टी पे अपने बच्चों को लेकर इधर उधर जा रहे होते थे। आज जो इतवार का दिन है, मैंने खुद इस्लामाबाद की मुख्तलिफ सड़कों पर मैं घूमता रहा हूँ, मैंने देखा है कि सड़कें बिल्कुल वीरान हैं। इस्लामाबाद की सड़कें वीरान हो गई हैं। कहीं कहीं आपको गाड़ी नज़र आएगी, कोई मोटरसाइकिल नज़र आएगा। तो वो जो एक हजूम होता था इस्लामाबाद की तरफ लोगों का आने का, या इस्लामाबाद के लोग जो बाहर निकलते थे पेट्रोल की कीमतों में इजाफे से, वो भी नहीं है। उसके बाद नाज़रीन, खाने पीने की जो चीज़, उनकी कीमतों में बड़ा इजाफा हो गया है। खाने पीने की जो चीज़ें हैं उनमें मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। आम आदमी जो है वो कुछ खरीदने के काबिल नहीं रहा और आम आदमी की जो कुव्वत खरीद है वो ख़त्म हो गई है। इस मुआशरे में जो मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास बिल्कुल ना होने के बराबर रह गई है। मिडिल क्लास नहीं है। अब दो ही तबके हैं पाकिस्तान में, एक तबका है जो बहुत ज़्यादा अमीर है, एक तबका है जो बहुत ज़्यादा गरीब है। अब ये इतना फासला और गैप बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। लेकिन इस महंगाई ने न सिर्फ आम आदमी को मुतासर किया है, वो जो पैसे वाले हैं, जो दौलतमंद हैं, वो भी परेशान हैं। कई मैंने लोगों को देखा है जिनके पास बड़ी गाड़ियां थी, उन्होंने अपनी बड़ी गाड़ियां खड़ी कर दी हैं। पेट्रोल की कीमत में इजाफा होने की वजह से उन्होंने छोटी गाड़ियां जो हैं वो लेके वो घूम रहे हैं, बड़ी गाड़ियां उन्होंने खड़ी कर दी हैं। इसी तरह आप मार्केट में चले जाएं, चाहे शॉपिंग सेंटर्स में चले जाएं, शॉपिंग सेंटर्स में बड़े बड़े जो मॉल हैं उसमें लोग मौजूद होंगे, लेकिन उन बड़े शॉपिंग सेंटर्स में लोग मौजूद हैं, लेकिन वहाँ जो अंदर दुकानें हैं वो खाली हैं। विंडो शॉपिंग लोग कर रहे हैं, देख दूख के लोग चले जाते हैं। कीमतें उनकी मैं समझ रहा हूँ पहुँच से बाहर चली गई हैं। इसी तरह जो आप आम मार्केट है, जो गरीब आदमी की मार्केट है, वहाँ आप चले जाएं। पहले जहाँ पार्किंग की जगह नहीं मिलती थी, अब वहाँ पार्किंग खाली पड़ी है। इस्लामाबाद की पार्किंग वीरान पड़ी हुई है, मार्केटें वीरान पड़ी हुई हैं और दुकानों पर रश ना होने के बराबर है। एक तो महंगाई ये हुई है कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा और IMF के साथ जो डील हो रही है उसकी वजह से महंगाई हुई है। एक दुकानदारों ने खुद इजाफा कर दिया है और वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मैं समझता हूँ कि प्राइस कंट्रोल कमेटी हैं और प्राइस को कंट्रोल करने के लिए जो अरबाब इख्तियार हैं तो मालूम नहीं कहीं सोए हुए हैं या किसी और काम में मसरूफ़ हैं, वो बिल्कुल नहीं है। इस्लामाबाद के जो होटल्स हैं मैं समझता हूँ वहाँ भी रश कम हो गया है। जो आम आदमी के होटल थे, जहाँ आम आदमी, एक मजदूर, एक मेहनत कश, एक गरीब आदमी जाके अपना पेट भरता था, वहाँ भी रश कम हो गया है। बल्कि मेरी कई होटल वालों से बात हुई है जो गरीब तबके के होटल थे, तो उन्होंने कहा है जी अब रश जो है वो बिल्कुल कम हो गया है, लोग बहुत कम आना शुरू हो गए हैं। और एक बात मुझे कुछ 6-7 जो होटल के मालिकान थे, जो होटल पे काम करने वाले लोग थे, उन्होंने बताई है कि अब लोग ज़्यादातर या तो सुबह के टाइम आते हैं खाना खाने, या दोपहर के टाइम आते हैं, या शाम के टाइम आते हैं। दोपहर के वक्त जिस तादाद में लोग आया करते थे उनमें बहुत ज़्यादा कमी हो गई है। बल्कि एक होटल जो अपारा इस्लामाबाद की एक मशहूर मार्केट है, उसमें एक होटल है, उसके मालिक ने मुझे ये बताया कि आप यूँ समझ लें कि अगर दोपहर के वक्त पहले 100 लोग आया करते थे तो अब 15 से 20 लोग आते हैं। तादाद इतनी कम हो गई है। महंगाई की वजह से लोगों ने खाना जो है वो 3 वक्त की बजाय 2 वक्त कर दिया है। ये महंगाई का जो सिलसिला है ये रुक नहीं पा रहा। इसी तरह आप देखें जो खाने पीने की चीज़ें हैं वो महंगी हो गई हैं, पेट्रोल महंगा हो गया है। उसके बाद नाज़रीन जो अदवायात हैं, अदवायात बहुत ज़्यादा महंगी हो गई हैं और गरीब आदमी की पहुँच से अदवायात ख़त्म हो गई हैं। जो सरकारी अस्पताल हैं, जैसे इस्लामाबाद में पोली क्लिनिक है, पिम्स है, यहाँ पर इन अस्पतालों में करप्शन इतनी ज़्यादा है कि यहाँ अदवायात लोगों को मिल ही नहीं रही। मैं इंशाल्लाह अगला वीलॉग इस पे करूँगा कि पोली क्लिनिक में कितनी करप्शन है कि वो, और मेरी स्टोरीज पर एक डॉक्टर अमानुल्लाह खान और एक डिस्पेंसर आबद पहले गिरफ्तार हो चुके हैं। FIA ने उनको गिरफ्तार किया था। वो भी स्टोरी मैंने ब्रेक की थी कि ये करप्शन, लूट मार,
کر رہے ہیں۔ ایک طرف سرکاری ہاسپٹل میں اگر غریب آدمی جاتا ہے اس کو پیناڈول جیسی گولی نہیں مل رہی، ہاسپٹل والے ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں دوائیاں لکھ کے دے رہے ہیں، آپ ان کی ڈسپینسری میں چلے جائیں وہاں دوائیاں نہیں مل رہی۔ میڈیکل سٹور پہ عام آدمی جاتا ہے، غریب آدمی جاتا ہے، آپ یقین کریں ناظرین کہ وہاں پر لوگوں کی یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ لوگ میڈیسن نہیں خرید سکتے اس مہنگائی کی وجہ سے۔ اسی طرح میں نے لوگوں کو منت اور سماجت کرتے ہوئے سرکاری ہسپتال کے ڈسپینسری کے جو اندر لوگ موجود ہوتے ہیں ان کو دیکھا ہے کہ لوگ منت سماجت کر رہے تھے کہ یار اگر 4 گولیاں نہیں تو 2 گولیاں دے دو، لیکن وہ کہہ رہے تھے جی ہمارے پاس 2 گولیاں بھی نہیں ہیں۔ اب یہ جو ان کے پاس اربوں روپے کا بجٹ آتا ہے، یہ بجٹ کہاں جاتا ہے؟ مہنگائی کو کیسے کنٹرول کیا جائے گا؟ اور مہنگائی بڑی جو ہے وہ تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ آپ ایک ہفتے میں کوئی چیز لینے جائیں اس کا ریٹ جو ہے وہ اور ہوگا، اگلے ہفتے آپ جائیں گے اس کا ریٹ کوئی اور ہوگا۔ لوگوں نے گاڑیاں جو ہیں وہ چلانی چھوڑ دی ہیں، لوگوں نے پرچیز کرنی چھوڑ دی ہے کیونکہ قوت خرید ختم ہوتی جا رہی ہے، ہو گئی ہے، بلکہ ختم ہوتی نہیں جا رہی بلکہ قوت خرید عام آدمی کی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ عام آدمی بہت مشکلات کا شکار ہے۔ اب پرائیویٹ لوگوں کے جو پرائیویٹ اسکولوں میں جو لوگوں کے بچے پڑھ رہے ہیں انہوں نے فیسوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، کتابیں مہنگی ہو گئی ہیں، کاپیاں مہنگی ہو گئی ہیں، پینسلیں مہنگی ہو گئی ہیں، وہ عام آدمی کے لیے مشکلات بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں۔ ناظرین جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی اور عمران خان صاحب کو اقتدار سے رخصت کیا گیا تو عام خیال یہ تھا کہ کوئی اب عوام کو کوئی بہتری ملے گی، کوئی سہولت ملے گی، کوئی مہنگائی کنٹرول ہوگی، کیونکہ عمران خان نیازی صاحب نے جو آئی ایم ایف سے معاہدہ کیا، جو انہوں نے آئی ایم ایف سے شرائط قبول کی، وہ اتنی سخت ہیں کہ پاکستان کو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے، پاکستان کے عوام کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے۔ اور اب تو جو غریب آدمی تو پہلے ہی مشکلات کا شکار تھا، اب جو پیسے والا آدمی ہے، جو دولت مند آدمی ہے، وہ اس سے زیادہ پریشان ہے، وہ اس سے زیادہ مشکلات کا شکار ہے، وہ اس سے زیادہ مطلب مصیبت میں پھنس گیا ہے۔ لیکن جو معاشی صورتحال ہے وہ آئی ایم ایف کے فریم ورک میں رہتے ہوئے، اگر آپ دیکھیں کہ آئی ایم ایف کے فریم ورک میں رہتے ہوئے پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، پی ٹی آئی ہو یا کوئی اور پارٹی ہو یا ہمارے دوسرے بھائی ہوں جو آ جاتے ہیں مائی ڈیئر کنٹری مین کا نعرہ لگا کے، وہ آئی ایم ایف کی جو موجودہ شرائط ہیں ان شرائط میں لوگوں کو کسی طرح سہولت ملنے کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ تو آج میں نے شہر کی جو حالت دیکھی وہ آپ کے سامنے بیان کی، کیونکہ اسلام آباد کی سڑکیں بالکل آج تو ویران تھیں، لوگ نہیں تھے۔ تو میں نے مختلف دکانداروں سے آج بات کی، مختلف ہوٹلوں والوں سے بات کی، ہوٹل والوں کو میں نے کہا آپ کو بتا دیا، دکانداروں کا آپ کو میں نے بتا دیا کہ دکاندار یہ بتا رہے ہیں کہ گاہک نہیں آ رہا ہے، لوگوں نے چیزیں جو خریدتے تھے، جو ان کی سیل جس انداز میں ہوتی تھی وہ کم ہو گئی ہے۔ اب تو کچھ دکاندار، ناظرین اسلام آباد میں ایک جگہ ہے کراچی کمپنی G9 کا ایریا ہے، وہاں پر مارکیٹیں ہیں ہول سیل کے دکانوں کی، اور وہ ہول سیل کے دکاندار بھی یہ بتا رہے تھے کہ لوگ جو آدمی پہلے 20,000 کی وہ چیزیں پرچیز کرتا تھا اب وہ بہت کم اس پر آ گیا ہے، کیونکہ چیزیں مہنگی ہو گئی ہیں۔ جو پہلے 20,000 روپے کا سامان اس کو گھریلو اور کچن کا سامان ملتا تھا اب وہ 40,000 سے اوپر چلا گیا ہے، اسی لیے لوگوں نے خرید و فروخت بھی بہت کم کر دی ہے، اور ہول سیل کی دکانیں بھی اسلام آباد میں ویرانی کا شکار ہیں۔ کھانے پینے کی چیزوں کی جو دکانیں ہیں وہ ویرانے کا شکار ہیں۔ اسلام آباد میں جو F7 کا ایریا ہے وہاں بڑی بڑی مارکیٹس ہیں، مختلف چینز ہیں، وہاں کھانے کی فوڈ چینز ہیں، لیکن وہاں پر بھی آپ کو ایک ویرانی نظر آئے گی، لوگ نہیں ہیں، لوگ پریشان ہیں، اور اس پریشانی کے عالم میں پتہ نہیں حکومت ان کے ساتھ کیا کرے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو عوام کو کوئی ریلیف دینا چاہیے، تاکہ عوام کو ریلیف ملے گا تو عوام کی قوت خرید بڑھے گی، عوام کی قوت خرید بڑھے گی تو کوئی کاروبار بھی چلے گا، ورنہ مارکیٹوں میں اور سڑکوں میں جو ویرانی ہے یہ بہت زیادہ حکومت کے لیے بھی آنے والے دنوں میں مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ سجاد ترین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔